11 मार्च 2025 सुबह 9 बजे क्वेटा रेलवे स्टेशन पर जाफर एक्सप्रेस पेशावर के लिए रवाना होने वाली है। प्लेटफॉर्म पर लोग अपनी बोगियों की तरफ बढ़ रहे हैं। इस वक्त उसमें 380 से ज़्यादा मुसाफिर सवार हैं। इनमें 50 पाक आर्मी के जवान भी शामिल हैं जो इस ट्रेन का सफ़र कर रहे हैं। ये ट्रेन कोटा से पेशावर तक जाती है, जो कि तकरीबन 1632 किलोमीटर फासला है और 35 घंटे 10 मिनट का सफ़र बनता है। ये एक आम सफ़र मालूम होता है, लेकिन ट्रेन ट्रैक्स पर 8 धमाका खीज मवाद नस्ब किए गए हैं जो उनके सफ़र को अपनी मंजिल तक पहुंचने से पहले ही रोक देंगे। जब ट्रेन सिब्बी के इलाके में टनल नंबर 8 के करीब पहाड़ों से गुजर रही थी, अचानक जोरदार धमाका होता है। फिर दूसरा, तीसरा, एक के बाद एक 8 आईईडी धमाके होते हैं। अचानक फ्यूल टैंक फट जाता है और 4 बोगियां पटरी से उतर जाती हैं। अफसर और सिपाही जो ट्रेन में सिक्योरिटी के लिए मौजूद थे फौरन पोजीशन लेकर फायरिंग का जवाब देते हैं, मगर वो थोड़े ही थे और सामने बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी BLA के कई दर्जनों दहशतगर्द थे। दहशतगर्द जेबों से रेडियो निकालकर एक दूसरे से राब्ता करते हैं और चंद मिनटों के अंदर ट्रेन पूरी तरह उनके कब्जे में होती है। हर तरफ धुआं, चीखें और अफरा तफरी का मंजर होता है। कुछ लोग ट्रेन से भागने की कोशिश करते हैं, मगर चारों तरफ घेरे दहशतगर्द उन पर गोलियां चला देते हैं। मास्क पहने हुए दहशतगर्द ट्रेन के अंदर घुस जाते हैं और एक एक मुसाफिर का CNIC चेक करना शुरू कर देते हैं। पंजाबी, पठान, सिंधी और बलूच लोगों को मुख्तलिफ ग्रुप्स में तकसीम कर दिया जाता है। आर्मी के सिपाही जो सिविलियन ड्रेस में थे उनको पहचान कर अलग कर दिया जाता है। उनको ट्रेन से बाहर निकाल कर एक जगह बिठाया जाता है। आर्मी के सिपाही बेबस थे क्योंकि उनके पास कोई असलहा मौजूद नहीं था। अटैक की ये लोकेशन बहुत स्ट्रेटेजिक थी। पहाड़ों के अंदर उन्हें कवर भी मिला हुआ था और आसपास कोई रोड भी मौजूद नहीं थी, जिसकी वजह से रेस्क्यू बहुत मुश्किल था। लेकिन आखिर BLA का मकसद क्या था ये सब करने का? इन दहशतगर्दों का ये सब करने का मकसद अपने कैदियों की रिहाई था। उन्होंने पाकिस्तानी हुकूमत को 48 घंटों का वक्त दिया था, जिसमें उनका मुतालबा था कि इनके कैदियों को बिना किसी शर्त के रिहा किया जाए। जब हुकूमत ने इस पर कोई जवाब नहीं दिया तो अगले दिन इन दहशतगर्दों ने धमकी दी कि अगर वक्त ख़त्म होने के बाद उनका मुतालबा पूरा नहीं होता तो हर घंटे 5 हॉस्टेजेस को सज़ा दी जाएगी। हुकूमती अफसरों का कहना था कि अभी तक ट्रेन में किसी से राबिता नहीं हो सका क्योंकि इस इलाके में न इंटरनेट है और न ही मोबाइल नेटवर्क कवरेज। सारी रात दहशतगर्द अपनी पोजीशन मजबूत करते हैं। वक्फे वक्फे से वो लोगों को शहीद करते हैं ताकि हुकूमत पर दबाव डाला जा सके। ज़्यादातर दहशतगर्द इस ऑपरेशन को कामयाब बताकर और अपनी जीत का ऐलान करके वापस चले जाते हैं और पीछे सिर्फ चंद दहशतगर्द छोड़ जाते हैं। पाक आर्मी इस सब की सर्विलेंस कर रही होती है और उन दहशतगर्दों का फौरी इनकाउंटर कर देती है। ट्रेन के पास वाले दहशतगर्द पाक आर्मी के हेलीकॉप्टर देखकर ट्रेन के नीचे छुप जाते हैं। सिब्बी और कोटा में पाकिस्तान आर्मी फौरन से रेस्क्यू ऑपरेशन प्लान करती है। आर्मी हेडक्वार्टर्स में ऑपरेशन ग्रीन बोलान का प्लान तैयार किया जाता है। स्पेशल सर्विसेज ग्रुप SSG ज़रार कंपनी को फौरन तैयार किया जाता है। रात भर निगरानी जारी रहती है और हमले का मंसूबा बनाया जाता है। सुबह 5 बजे आर्मी और SSG ज़रार का पहला बैच हेलीकॉप्टर से उतारा जाता है, मगर यह आसान काम नहीं होता। दहशतगर्दों के स्नाइपर्स पहले से ही पोजीशन पर होते हैं और फायरिंग का सिलसिला शुरू हो जाता है। दोपहर तक SSG के जवान
اسٹیلتھ آپریشن کے ذریعے پہاڑی علاقے کے پیچھے سے آگے بڑھتے ہیں۔ ایک دہشت گرد کو نشانہ بنا کر گرایا جاتا ہے۔ بہت سے دہشت گرد بھاگنے کی کوشش کرتے ہیں، مگر 6 کے قریب دہشت گرد اب بھی وہاں موجود ہیں جو ہاسٹیجز کو ڈھال بنا کر بیٹھے ہیں۔ رات بھر جاری رہنے والے اس مشن کا آخری مرحلہ صبح 7 بجے شروع ہوتا ہے۔ فوج ایک آخری حملہ کرتی ہے جس میں گرینیڈ اور سنائپر رائفلز کا استعمال ہوتا ہے۔ BLA کی مزاحمت کمزور پڑتی ہے اور آخر کار ایک کر کے یرغمالیوں کو آزاد کروا لیا جاتا ہے۔ یہ بھاری قربانیوں کا مشن لگ بھگ 30 گھنٹے تک جاری رہتا ہے۔ آخر کار 12 مارچ 2025 کو یرغمالی بحران کا خاتمہ ہوتا ہے۔ پاکستان آرمی کے مطابق 344 یرغمالیوں کو ریسکیو کر لیا جاتا ہے۔ پاکستانی آفیشلز کا کہنا ہے کہ دہشت گردوں نے عورتوں اور بچوں کو انسانی ڈھال کے طور پر استعمال کیا۔ یہ ریسکیو آپریشن زیادہ تر زرار کمپنی نے انجام دیا، جو آرمی کے اسپیشل سروسز گروپ کی ایک ایلیٹ یونٹ ہے۔ اس ہائیجیکنگ کے بعد پاکستان ریلوے نے ملک بھر کے تمام ریلوے اسٹیشنز پر سیکیورٹی میں اضافہ کر دیا۔ مسافروں کے ٹرینوں تک رسائی کو سخت جانچ پڑتال کے ذریعے محدود کر دیا اور ٹرانسپورٹ گاڑیوں کو مزید سخت معائنے کے عمل سے گزارا جانے لگا۔ اس کے ساتھ ساتھ ریلوے پولیس فورس میں عملے کی کمی کو تسلیم کیا گیا اور آئندہ مہینوں میں مزید اہلکار بھرتی کرنے کا منصوبہ بنایا گیا۔ ریلوے وزیر حنیف عباسی نے اعلان کیا کہ اس حملے میں جاں بحق ہونے والے افراد کے خاندانوں کو 52 لاکھ پاکستانی روپے کی امداد دی جائے گی اور ان کے بچوں کے لیے سرکاری نوکریاں فراہم کرنے کی بھی یقین دہانی کرائی گئی۔ یہ حملہ جعفر ایکسپریس کے لیے تباہ کن ثابت ہوا۔ دھماکے کے نتیجے میں ٹرین کے دونوں انجنوں اور 5 بوگیوں کو شدید نقصان پہنچا۔ پاکستان ریلوے کے ڈپٹی چیف انجینئر رشید امتیاز نے 15 مارچ کو بتایا کہ ٹریک کو بحال کرنے میں تقریباً 12 گھنٹے لگیں گے۔ پاکستان ریلوے کے انجینئرز نے متاثرہ پٹریوں کی مرمت کا کام کیا۔ جعفر ایکسپریس 28 مارچ کو 17 دنوں بعد واپس آپریشنل ہو جاتی ہے اور اب اس کے روٹ پر اضافی سیکیورٹی تعینات کر دی گئی ہے تاکہ مسافروں کی حفاظت کو یقینی بنایا جا سکے۔ جعفر ایکسپریس کا یہ واقعہ پاکستان کی تاریخ کے المناک ترین واقعات میں شمار ہوگا۔ ایک عام مسافر ٹرین جو روزانہ سینکڑوں لوگوں کو ان کے گھروں اور کام کی جگہوں تک پہنچاتی تھی، اچانک ایک خونریز جنگ کا میدان بن گئی۔ یہ صرف ایک ٹرین ہائی جیکنگ نہیں تھی، بلکہ ایک ایسی حقیقت تھی جس نے پورے ملک کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا۔ 30 گھنٹوں تک جاری رہنے والی یہ لڑائی کئی معصوم جانیں لے گئی۔ وہ مسافر جو اپنے پیاروں کے پاس واپس جانے کے لیے نکلے تھے، وہ ماں جو اپنے بچوں کے لیے تحفے لے کر جا رہی تھی، وہ فوجی جو چھٹی پر اپنے گھر جا رہا تھا، سب کو اس ہولناک واقعے نے اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ خون، دھواں، چیخیں اور گولیوں کی گونج، یہ سب کچھ اس رات کا حصہ بن چکا تھا جسے تاریخ کبھی نہیں بھولے گی۔ پاکستان اور بلوچستان میں پہلے ہی دہائیوں سے بدامنی جاری ہے، مگر کیا ایسے واقعات امن کی طرف لے جا سکتے ہیں یا مزید تباہی کو جنم دیں گے؟ یہ واقعہ کئی سوالات چھوڑ گیا ہے۔ کیا یہ آخری حملہ تھا؟ کیا جعفر ایکسپریس کی پٹریوں پر بہنے والا خون مستقبل میں امن کا راستہ ہموار کرے گا یا مزید بغاوتوں کو جنم دے گا؟ وقت کے ساتھ ساتھ شاید کچھ زخم بھر جائیں، مگر یہ تاریخ کبھی نہیں مٹے گی۔ جعفر ایکسپریس کے معصوم مسافروں کے لیے ایک سوال آج بھی باقی ہے۔ کیا وہ صرف غلط وقت پر غلط جگہ موجود تھے یا وہ ایک بڑی جنگ کے خاموش شہید تھے؟